अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं एहसान रज़ा मिसबाही आप सभी का न्यूज़ स्टूडियो उर्दू में खैर मकदम है। स्क्रीन पर मेरे साथ जो तस्वीर देख रहे हैं इसको आप ज़रूर पहचानते होंगे। चला था इस्लाम को बदलने, चला था कुरान से कुरान की आयतों को निकालने, ना ही इस्लाम बदल सका ना ही कुरान से कुरान की आयतों को निकाल सका, अलबत्ता खुद बदल गया, खुद इस्लाम से निकल गया। हालत ये है कि इसके अपने ही घर वाले, अपनी बीवी बच्चे इससे मुँह मोड़ लिए हैं। शुरू में इसका ज़ोरदार इस्तकबाल हुआ, मुख्तलिफ इंतहा पसंद तंजीमों ने इसके लिए इस्तकबाल तकरीबी मुनक़िद की। अब हालत क्या है कि क्या सिचुएशन है, इसने जब जेल जाने वाला था, जेल जाने से कबल इसने एक वीडियो बनाई थी और अपनी कैफियत का इजहार किया था। पहले आप सुन लीजिए। बहुत पुराना कोई रिश्तेदार घर वापस आ जाए और उस परिवार में जितने लोग उस वक्त के सदस्य हैं उनमें जो आपस में खुद का प्रेम है और जो प्रेम बाहर से आए हुए पुराने रिश्तेदार को दिया जाना चाहिए, पता नहीं क्यों हमको नहीं लगता कि हमको वो प्यार और मोहब्बत मिली। मैं आज खुलकर इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मेरी ज़िंदगी का कोई ठीक नहीं है। मैं बहुत डिप्रेशन में भी हूँ। हो सकता है दुश्मनों से मरने से बेहतर मैं ये फैसला करूं कि मैं अपने जीवन को खुद समाप्त कर लूं। देखा, ये कह रहा है कि मेरे साथ मुझे वो प्यार नहीं मिला, वो मोहब्बत नहीं मिली, मेरे साथ ऐसा बर्ताव हुआ जैसे किसी रिश्तेदार हो और बहुत दिन के बाद घर आया हो। नाजरीन, ये वीडियो बनाने की ख़ास वजह यह है कि इसने एक किताब लिखी थी, मुहम्मद प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम मुबारक पर किताब का नाम रखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक व किरदार, इज़्दिवाजी ज़िंदगी और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के करैक्टर पर इसने अंगुश नुमाई की, आपके शान को घटाने की नापाक मज़मूम कोशिश की थी। तो ज़रूरी था, क्योंकि जब ये किताब छप कर आई तो इंतहा पसंद तंजीमों ने लोगों के दरमियान इस किताब को फ्री में तकसीम किया। तो ज़रूरी था कि इसके जवाब में कोई किताब लिखी जाए इसी के ज़बान में, इसी की तर्ज पर। तो उम्मत मुस्लिमा की तरफ से हज़रत अल्लामा मौलाना इब्राहिम आसी साहब ने वो फरीज़ा अंजाम दिया और अज़ीम मोहम्मद नामी किताब लिख करके बातिल के मुंह पर ज़ोरदार तमाचा रसीद किया है। यकीनन नाज़रीन, मौलाना इब्राहिम आसी साहब का ये कारनामा इतना अजीम कारनामा है, इनकी खिदमत इतनी ये बेहतरीन खिदमत है। इसी खिदमत के बिना पर जब ये किताब छप कर आई तो लोगों ने इस किताब को हाथों हाथ कबूल किया। सिर्फ किताब ही मकबूल नहीं हुई बल्कि मौलाना आसी साहब भी मकबूल हो गए। इनके लिए जगह जगह इस्तकबाल तकरीब मुनक़िद हो रही है, इनको अवार्ड पेश किया जा रहा है। हालिया दिनों अंजुमन नूरिया नक्शबंदिया तंजीम, बाशिंदगान बंगालो बिहार और जुमला उलमाए बिहार व बंगाल मुकीम बम्बई की तरफ से इनके लिए एक अज़ीम शान इस्तकबाल तकरीब मुनक़िद हुई और इनकी खिदमत में अज़ीम मोहम्मद अवार्ड नाम का एक अवार्ड भी दिया गया। नाजरीन, इस वक्त आप स्टेज पर मुअल्लिल मशाइख हज़रत सैयद मुईन मियाँ और अलहाज सईद नूरी बानी रज़ा एकेडमी को भी देख सकते हैं। इन दोनों हजरात की खिदमत में भी अवार्ड पेश किया गया है। अंजुमन नूरिया नक्शबंदिया तंजीम, बाशिंदगान बिहार व बंगाल और जुमला उलमाए बिहार व बंगाल मुकीम हाल बम्बई की जानिब से मुअल्लिल मशाइख हज़रत सईद मुईन मियाँ की खिदमत में कायद मिल्लत अवार्ड और अलहाज सईद नूरी की खिदमत में तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत अवार्ड पेश किया गया है। नाज़रीन, हम आपको बता दें, ये पहला मौका नहीं है जो मौलाना इब्राहिम आसी साहब को अवार्ड दिया गया है या उनके लिए इस्तकबाली तकरीब मुनक़िद हुई है। इससे पहले भी जब से किताब मंजर आम पर आई है और अवाम व ख़वास में ये किताब मकबूल हुई है, मौलाना इब्राहिम आसी साहब के लिए इस्तकबाली तकरीब मुनक़िद हो रही है और उनको अवार्ड पेश किया जा रहा है। इसी साल 2022 में उर्स क़ासिमी बरकाती के मौके पर हज़ारों उलमा, मुफ्ती निज़ाम शयूख और अवाम व ख़वास की मौजूदगी में अमीनुल मिल्लत व दीन सैयद अमीन मियाँ के हाथों निशान अहसनुल उलमा अवार्ड से मौलाना इब्राहिम आसी साहब को नवाजा गया। फिर कुछ दिनों के बाद मदरसा अशरफिया तालीम कुरान बम्बई की जानिब से नसीर मिल्लत अवार्ड से नवाजा गया और हालिया दिनों ऑल इंडिया सुन्नी जमीयत उलमा हिंद के ज़रिए तमाम मुनक़िदा इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस में मौलाना इब्राहिम साहब की खिदमत में नबीर आला हज़रत अल्लामा मन्नानी मियाँ, मुअल्लिल मशाइख सैयद मुईन मियाँ, अल्लामा यासीन अख्तर मिसबाही, मुफ्ती निज़ामुद्दीन मिसबाही, अल्लामा मुब्दिल मोमिन नुमानी और अलहाज सईद नूरी समेत सैकड़ों उलमाए किराम की मौजूदगी में 1,12,000 का चेक सौंपा गया। और इन दिनों अंजुमन नूरिया नक्शबंदिया तंजीम, बाशिंदगान बिहार व बंगाल की जानिब से हज़रत अल्लामा मौलाना इब्राहिम आसी साहब की खिदमत में अज़ीम मोहम्मद नामी अवार्ड पेश किया है और ये सिलसिला मज़ीद दराज पकड़ता जा रहा है और मौलाना इब्राहिम साहब की मकबूलियत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। और ये किताब जो अज़ीम मोहम्मद किताब है, ये किताब आप ज़रूर पढ़ें। अगर आपको ये किताब चाहिए तो आप अपना नंबर इस कमेंट बॉक्स में लिख दें, आपके व्हाट्सएप नंबर पर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ये किताब इरसाल कर दिया जाएगा। जो प्रोग्राम यहाँ अल मोइन हॉल में सीमांचल के ज़िम्मेदारों ने रखा था,
یادگار سلف حضرت علامہ ابراہیم آسی صاحب نے عظیم محمد کتاب جو تحریر فرمائی ہے، جو وسیم رضوی نے جو نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں ایک گستاخانہ کتاب لکھی تھی، اس کا جواب جو اردو میں بھی اور ہندی میں بھی علامہ ابراہیم آسی صاحب نے دیا تھا، اس تعلق سے سیمانچل کے لوگوں نے آسی صاحب کا استقبال رکھا تھا۔ اسی تقریب میں ہم بھی حاضر ہوئے۔ سیمانچل کے جو ہمارے اہل وطن ہیں ان کی طرف سے یہ پروگرام رکھا گیا، میرے لیے اور معین المشائخ کے لیے، الحاج سید نوری صاحب کے لیے، ان سب کا میں شکر گزار ہوں۔ میں ان کے وطن سے تعلق رکھتا ہوں، میں ان کا ہم وطن ہوں۔ میں تمام اہل وطن اور اہل سیمانچل کا بہت شکر گزار ہوں کہ اتنا بڑا پروگرام میرے لیے رکھا، اور ناموس رسالت پر جو میں نے کام کیا ہے اس لیے ان لوگوں نے رکھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ پروردگار جہاں مجھے حضور کی شفاعت نصیب عطا فرما، تمام اہل سنت والجماعت کو بھی نصیب عطا فرما۔ بمبئی سے آئے ہوئے ہیں اور ہر بمبئی کے قرب و جوار کے سبھی علماء کرام تشریف لائے ہیں، اور علماء کے ساتھ عوام اہل سنت بھی تشریف لائے ہیں۔ ان کی استقبالیہ پروگرام میں استقبال کیا جائے تو جس طریقے سے انہوں نے عظیم محمد کتاب لکھی، الحمدللہ اسی طریقے سے بہت اچھے شاندار طریقے سے معین المشائخ کے ہاتھوں سے آپ کا استقبال۔ اکابر علماء بھی ہیں، دانشوران ہیں، قلم کار ہیں، کسی نے یہ جرت نہیں کی، لیکن اللہ تعالیٰ کو حضرت علامہ مولانا ابراہیم آسی سے یہ کام لینا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں قبول فرمایا، انہیں چن لیا ان کی خدمات کو، اور ان سے جو ہے یہ خدمت جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے کچھ ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ معین المشائخ حضرت علامہ مولانا معین الدین اشرف الجیلانی انہوں نے جو ہے سرپرستی کی، الحاج سید نوری صاحب بھی جو ہے کچھ تعاون کیے اس کتاب کے لکھنے میں، اور بھی علماء ائمہ جو ہے حضرت علامہ ابراہیم آسی صاحب کے جو ہے ہمراہ بیٹھے اور لکھنے میں تعاون کیے، اور حضرت نے جو ہے جو کتاب لکھے، یہ وقت کی ضرورت تھی، یعنی یہ سمجھیے کہ ایک اہم فریضہ انجام دیے۔ یہ کتاب کا جواب دینا بہت ضروری تھا، اگر یہ نہیں جواب دیتے تو یہ جو ہے ایک سمجھ لیجئے کہ پوری امت مسلمہ کے اوپر جو ہے ایک جو ہے یہ باقی رہ جاتا۔ ہم لوگوں نے جو باشندگان بنگال و بہار کی طرف سے جو یہ پروگرام ہم لوگوں نے کیا ہے، منعقد جیسا بھی کیا ہے، تو الحمدللہ بہت ہی کامیاب رہا، اور ہم سب جو ہے نا تہہ دل سے سب کا شکر گزار ہیں حضور معین میاں کے، حضرت الحاج سید نوری صاحب کے، اور بالخصوص حضرت علامہ مفتی ابراہیم آسی صاحب کے، کہ انہوں نے ایسا کتاب لکھا اور ایسا جواب دیا باطل کو کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور بہت ہی زیادہ اس چیز کی یہ دے کہ دین کی خدمت کرتے رہیں، اور ایسی ایسی چیزوں کو جو باطل جو اس کو کرتا ہے اس کو باطل کو جواب دے پوری طرح سے شریعت کے مطابق، اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے کر کے۔ اور بہت بہترین سے ہم لوگ نے مطلب بہت اچھا لگا، ہاں انتظام کیے، اور اس میں بہت سارے ہمارے جو مولانا تھے سب نے مل کے اس کو مطلب صحیح یہ کیے۔ کروڑوں احسان ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کے صدقے میں اس پروگرام کو کافی جتنے ہم نے سوچے تھے اس سے بھی زیادہ مقبول کرا، کامیاب کرا، اور جو ہمارے بھائی لوگ ہیں جنہوں نے سب پروگرام کو ارینج کیا، الحمدللہ کافی اچھے حد تک ہے، اور الحمدللہ بہت اچھے سے ہوا، سب لوگوں نے اچھے سے انتظام کرا ہے۔ الحمدللہ اللہ ان کی محنت کو قبول کرے، اور ان کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائے۔